बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बोलते कालम के साथ मैं आमिर रज़ा खान और अफ़गानी एक एक डिस्प्रिन और एक एक पेनाडोल को तरसने लगे हैं। जी हाँ, बिल्कुल ये खबर है और ये खबर निकल कर आई है जर्मन अखबार में, जिसमें ये बताया गया कि अफ़गानिस्तान में अद्वियात की शदीद किल्लत है। वहाँ के एक समाजी कारकुन लीना हैदरी के मुताबिक इस वक्त मार्केट में ना इंसुलिन है, ना जान बचाने वाली अद्वियात हैं, ना दिल की बीमारी से मुंसलिक जो कि फ़ौरी नवीयत के अद्वियात हैं वो मैसर नहीं हैं। गो अब भारत ने $10 करोड़ का मुआहदा किया है अफ़गानियों के साथ कि उनको अद्वियात देगा, लेकिन इसके बावजूद ये अद्वियात नाकाफ़ी हैं, क्योंकि इनको एक तो भारत से आने में टाइम लगेगा, वक्त सर्फ होगा, दूसरा इस पर पैसा भी ज़्यादा लगेगा। ख़बर यह है कि वहाँ पर जाली अद्वियात से लोग मर रहे हैं। जी हाँ, एक एक पेनाडोल और एक एक डिस्प्रिन जो है इस मुल्क में यानी अफ़गानिस्तान में पाकिस्तान से आती थी, लेकिन पाकिस्तान में ये अफ़गानी दहशत गर्दी करने से बाज ना आए, जिस पर अफ़गान ट्रेड कॉरिडोर जो है उसको बंद कर दिया गया। इस ट्रेड कॉरिडोर के बंद होने के बाद गो शुरू में अफ़गान तालिबान ने ऐसे नारे लगाए कि उनके पास और बहुत सारे रास्ते हैं, और रास्ते उनके पास थे, लेकिन उनकी अपनी ही क्या कहें उसको कि हिकमत अमली जो कि दहशत गर्दाना हिकमत अमली है, उसके बायस एक के बाद एक यानी कभी किर्गिस्तान, कभी ताजिकिस्तान, ईरान, तुर्की और पाकिस्तान के ये रास्ते जो हैं बंद हो गए। इवन चीन के रास्ते भी उनके लिए इस हवाले से बंद है। पाकिस्तान के साथ उनकी 2000 किलोमीटर से ज़्यादा की सरहद है, और जहाँ से ये सारा तजारती सामान आता जाता था, लेकिन पाकिस्तान इस बात की गारंटी चाहता था कि अफ़गान तालिबान ये कहें कि उनके मुल्क में जो दहशतगर्द मौजूद हैं उनको वो कंट्रोल करेगा, गिरफ़्तार करेगा, और जो पाकिस्तान का मतलूब हैं उनको पाकिस्तान के हवाले करेगा, और इस हवाले से एक तहरीरी मुआहदा कर लिया जाए। लेकिन तहरीरी मुआहदा ना हुआ तो उसका नतीजा ये निकला कि दोनों तरफ जो है बार्डर सीज़ कर दिया गया, यानी पाकिस्तान ने भी बार्डर सील किया, वहाँ से भी बार्डर सील हो गया। ईरान के साथ भी यही मामला था। ईरान ने भी 2 रोज़ पहले ही इनके 35 के करीब जो लोग हैं जो स्मगलिंग और दहशतगर्दी में मुलव्वस थे उनको बार्डर पर हलाक किया था। इस तरह वे ट्रेड भी बंद हो गई। फिर ताजिकिस्तान के साथ इनका सरहदी जो है वो मामला चल रहे हैं एक दरिया को लेकर, जिसके इर्द गिर्द सोने के ज़हायर हैं। वहाँ पर गोलाबारी भी हुई और वहाँ पर 3 इंजीनियर्स की जान पहले गई, और फिर फायरिंग हुई तो 2 चीनी इंजीनियर मज़ीद जान बहक हुए, जिसके बाद चीन ने भी पाबंदियाँ आयद की और ताजिकिस्तान से भी पाबंदियाँ हो गई। इसी तरह तालिबान में जो उज़्बेक ग्रुप है वो अपनी हुकूमत के ख़िलाफ़ है, यानी उज़्बेकिस्तान के ख़िलाफ़ है, वो बार्डर भी बंद हो गया। अब तालिबान क्या करते, तालिबान ने नया नया हाथ मिलाया है हिंदू बनिए से, और उन्होंने इन्हें $10 करोड़ की अद्वियात देने का वादा किया है। गो जलालुद्दीन जलाली ये वज़ीर सेहत हैं अफ़गानिस्तान के, इनका बयान ये है कि हमें अद्वियात की कमी का सामना नहीं है, लेकिन हकीकत ये है कि वहाँ पर इस वक्त मार्केट में जाली अद्वियात फ़रोख्त हो रही हैं, यानी ऐसी अद्वियात जो कि या तो ज़ायदुल मियाद हैं, बहुत अरसा पहले आई थी दूसरे ममालिक से, अभी मौजूद हैं, उनको महंगे दामों बेचा जा रहा है, या वो अद्वियात जिनको जाली तौर पर जालसाज में अफ़गानों का मुकाबला कोई नहीं कर सकता, ये बहुत नंबर 1 जालसाज है, तो इन्होंने जालसाजी में ही कमाल रूज हासिल कर रखा है। लोग अब ये जाली अद्वियात खाकर मर रहे हैं, और दूसरी रिपोर्ट के मुताबिक जो जर्मन अखबार में छपी है उसके मुताबिक लोग हर्बल अद्वियात की तरफ जा रहे हैं, यानी वो पुराना तरीका इलाज जो कि यूनानी तरीका इलाज हम उसको आम फहम ज़ुबान में कहते हैं, हिकमत हकीमों की तरफ जाने पर मजबूर हैं, और वो भी दोनों हाथों से उन गरीब अफ़गानों को लूट रहे हैं जिनके पास पहले ही वसाइल और ख़ुराक की कमी है। क़ौम मुत्तहिदा की रिपोर्ट इस बारे में बहुत वाज़ह है कि 2 करोड़ 30 लाख के करीब अफ़गानी, जो कि इस आबादी का निस्ब बनता है जो अफ़गानिस्तान की है, के लोग जो हैं भूख का शिकार हैं और अफलास का शिकार यानी गुर्बत का शिकार हैं, और वो उनके पास इतने पैसे भी नहीं हैं कि अद्वियात ख़रीद सकें। शहरों में सूरत हाल बहुत जो है कंट्रोल्ड है, क्योंकि वहाँ अफ़गान तालिबान ने बहुत बड़ा ज़ीरा बना रखा था, लेकिन शहरों के इर्द गिर्द जो माहौल है वो हर आने वाले दिन के साथ ख़तरनाक से ख़तरनाक तर होता चला जा रहा है। हॉस्पिटल्स में ना पैरामेडिक स्टाफ है, ख़वातीन पर पाबंदियाँ आयद करने के बाद नर्सिंग स्टाफ भी मौजूद नहीं है, और जो ख़वातीन बीमार हैं उनको घरेलू टोटकों के साथ ठीक करने की कोशिश की जाती है, और बेशुमार ख़वातीन दौरान ज़चगी जो है
وہ اپنی جان سے چلی گئی، یعنی وہاں پر صورتحال ہر آنے والے دن کے ساتھ مزید خراب سے خراب تر ہوتی چلی جا رہی ہے، اور اس کی بنیادی وجہ خود افغان گورنمنٹ یعنی طالبان کے وہ بری سیٹ اپ ہے جو اس لیے آیا تھا کہ یہاں پر نمائندہ گورنمنٹ بنانے سے پہلے ایک انتظامی عبوری سیٹ اپ بنایا جائے گا جو تمام لوگوں کو ساتھ لے کر چلے گا، لیکن طالبان نے کرسی پر بیٹھتے ہی وہ تمام معاہدات جو انٹرنیشنلی انہوں نے کیے تھے کہ وہ عبوری سیٹ اپ جو ہے اس کے بعد ایک جمہوری سیٹ اپ یعنی لوگوں کی حکومت جو ہے ان کی پسند کے مطابق بنانے کے لیے کام کرے گا، ختم ہو گئے۔ اور اس کے بعد سے جو ہے پیناڈول کیا ڈسپرین کیا جو ادویات بھی ہیں وہ ختم ہو گئی ہیں، کیونکہ افغانستان میں 70% جو درآمدی مال ہے وہ پاکستان کے راستے سے ہی آتا جاتا تھا، یعنی اس ملک کی 70% اکانومی جو ہے وہ پاکستانی بیس تھی، لیکن ان افغانوں نے جو ہے بھارت سے جا کر ہاتھ ملایا، بھارت سے تجارتی تعلقات بنانے کی کوشش کی، جس کی سرحد نہیں لگتی ہے بلکہ دور ہے، اور وہاں سے ایئر لفٹ کیا جائے گا سامان۔ اب اندازہ کریں کہ جو پیناڈول اس وقت وہاں پر 1 افغانی یا آدھے افغانی کی مل رہی تھی، وہ اگر 8 یا 10 افغانی کی ملے گی تو افغانیوں کو کون سی ادویات کھانی پڑیں گی؟ وہ ادویات جو کہ جعلی طریقے سے تیار کی جائیں گی، چاک پاؤڈر سے تیار کی جائیں گی، اور وہ ادویات وہ استعمال کریں گے، لیکن اپنی ہر درمی سے باز نہیں آئیں گے کہ وہ پاکستان میں دہشت گردی نہ ہونے دیں، کم از کم اپنی سرزمین کو ہی وہ اس دہشت گردی کے لیے استعمال نہ ہونے دیں، اور پاکستان کے لوگ جو ہیں ان کے جو حفاظت ہے اس کو پاکستانی گورنمنٹ جو ہے ممکن بنا سکے۔ بڑا سادہ سا مطالبہ تھا پاکستان کا کہ آپ اپنی سرزمین استعمال نہ ہونے دیں، تو اس پر کیا کرنا چاہیے تھا؟ طالبان کو اس پر جو ہے اس بات کی گارنٹی دینی چاہیے تھی کہ ان کی سرحد جو کہ پاکستان کے ساتھ ہے 2000 کلومیٹر سے زیادہ لمبی سرحد، کہاں افغانستان کا سرحد بلوچستان چمن سے شروع ہوتی ہے اور طورخم تک خیبر پختونخوا تک چلتی ہے، اس سرحد پر وہ گارنٹی دیں کہ وہ جو دہشت گرد ہیں جو پاکستان کی سالمیت کے خلاف ہیں، پاکستان کے اداروں کے خلاف ہیں، پاکستان کے لوگوں اور امن کے خلاف ہیں، ان کو اندر نہیں آنے دیں گے۔ صرف اس بات پر 3 مذاکرات ہو چکے، قطر میں اور 2 جو ہے ترکی میں، لیکن وہ نتیجہ خیز اس لیے نہیں ہوئے کہ طالبان اپنی اس ہر درمی پر قائم ہے کہ آپ اپنے ملک میں حفاظت کریں، ہم جو ہے دہشت گرد بھیجتے رہیں گے۔ یہ ہے وہ معاملہ جس پر یہ افغان ٹریڈ کوریڈور جو ہے بند ہے، دونوں طرف ٹرکوں کی لمبی لائنیں اور قطاریں لگی پڑی ہیں، لیکن افغانی جو ہیں اپنی ہر درمی سے باز نہیں ہو رہے۔ آج معمولی ادویات کے لیے افغان مارے در بدر پھر رہے ہیں، اور شاید ان کو بھارت سے کسی خیر کی توقع ہے۔ یاد رکھیے بنیاں اپنی 1 روپے کی چیز بحران میں یا قحط سالی میں 10 روپے کی بیچنے کا عادی ہے، اور بھارت یہی خواب دیکھ رہا ہے کہ وہ ان غریب نادار مفلس افغانیوں کے جیبوں پر بڑا ڈاکہ ڈالے گا، اور ادویات کی شکل میں جو وہاں پر چیزیں پہنچائی جائیں گی اس کی منہ مانگی قیمت وصول کرے گا، اور یہ ساری قیمت بھوکے افغانیوں کے خون کے بدلے جو ہے وصول کی جائے گی۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، اللہ حافظ۔